बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। प्रीवियस सिग्नल में डिस्टॉर्शन हो गई थी। रहमान अली बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस, अगीगा पाकिस्तान के सदर राजा ताहिर साहब, साबका सदर हमारे राजा औरंगज़ेब साहब, काजी इमरान साहब पीटीयू से नौकरी से बरतरफ भी हुए, इनके साथ इज़हार यकजहती के लिए आए थे और करंटली इस वक्त मौजूद हैं म्यूनसिपल कॉरपोरेशन रावलपिंडी के ऑफिस में। राजा हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे शाहिद रजा पादरी साहब, और यहाँ से हमारे राजा मजीद साहब बुजुर्ग, हमारे लीडर भी। कल ही इनका इलेक्शन हुआ है, इलेक्शन में जीते हैं, मुबारकबाद देने के लिए भी आए हैं। और 10 फरवरी का जैसा कि आपको पता है कि पूरे पाकिस्तान भर से हज़ारों नहीं लाखों मुलाजमीन पहुँच रहे हैं, उसकी दावत देने के लिए भी आए हैं। और इंशाअल्लाह ताला पूरे पाकिस्तान भर के मुलाजमीन के लिए ये मैसेज है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद जो है इंशाअल्लाह ताला भरपूर तरीके से आपका इस्तकबाल भी करेगा। और पिंडी इस्लामाबाद के मुलाजमीन के लिए मैसेज है कि अहले कूफा का किरदार हमने अदा नहीं करना है, हमें अपने सूबों की तादाद से बड़ी तादाद यहाँ पे निकालनी भी है, इनके इंतजामात भी देखने हैं, इस्तकबाल भी करना है। और जब तक हमारे मुतालिबात जो है लीव इनकैशमेंट, पेंशन इस्लाहात, तनख्वाहों में तफरीक का खात्मा, स्कूलों और इदारों की निजकारी, सीरीज ऑफ डिपार्टमेंट्स है, आपके साथ वो शेयर कर चुके हैं। इसके साथ साथ रूल 17A प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज के तहत जो भर्ती मुलाजमीन थे, उसका जो एक अदालत का ऑर्डर आया है जिसमें नौकरी जो है वो ख़त्म कर दी गई है दौरान सर्विस फोत हो जाने वाले मुलाजमीन, उनके बच्चों की। ये नवाला तो हमारे हाथ से छीन रहे हैं, बुढ़ापे की चादर भी छीनी जा रही है। और अगर आप बाइज्जत तरीके के साथ आफ्टर रिटायरमेंट भी चाहते हैं कि आपके मामलात रहें, तो हर सूरत में निकलना पड़ेगा। और हालिया जो बजट के अंदर ये टैक्स के अंदर जो रिफॉर्म्स लेके आए हैं, 100% टैक्स के अंदर इन्होंने इजाफा किया है। उसके साथ साथ रिबेट जो टीचर्स को दी गई थी, उस रिबेट को ख़त्म किया है। उसके लिए मुलाजमीन को निकलना पड़ेगा। और ख़ास तौर पे जितने भी डेली वेजेस, कॉन्ट्रैक्ट, एडहॉक, कंटीजेंट, TLA के मुलाजमीन हैं, या मेडिकल ग्राउंड के ऊपर जो साथी रिटायर हुए थे उनके बच्चे हैं, अगर आप रेगुलराइजेशन अपनी चाहते हैं तो पाकिस्तान भर के जितने मुलाजमीन हैं, आपने 10 फरवरी को हर सूरत में आना है, ताकि हम एक गवर्नमेंट से कमेटी बनवा सकें बाइख्तियार कि आप लोगों को रेगुलराइज किया जा सके। बिल्कुल उसी तरह की कमेटी जो कि रीइंस्टेटमेंट एक्ट के हवाले से बनी थी, और खुर्शीद शाह साहब के ज़माने में एक कमेटी बनी थी जिसमें तमाम मुलाजमीन को रेगुलर किया था। मगर ये उसी सूरत के अंदर पॉसिबल होगा जब आप अपने घरों को, बिस्तरों को, बीवी बच्चों को छोड़ के, दफातर को छोड़ के अमली तौर पे 10 फरवरी पे जो है वो शिरकत करेंगे। राय साहब प्लीज मैसेज आपके लिए। इंशाल्लाह जी, अल्लाह पाक के अल्लाह ताला की मदद हुई तो हम लाजमी अपने तमाम स्टाफ के साथ इस धरने में 10 फरवरी को शामिल होंगे। तरीके से इसमें शामिल होकर रावलपिंडी की तरफ से पूरी नुमाइंदगी करेंगे। अपनी कम्युनिटी को जी पाजी साहब स्पेशल मैसेज दे। शुरू करता हूँ खुदा यसु मसीह के असीम नाम में। तमाम क्रिश्चियन कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले मुलाजमीन से दस्त बदस्त दरख्वास्त है कि निकले अपने हक़ की खातर 10 तारीख को, 10 फरवरी को, और हम अपना हक़ लें। और जो पेंशन इस्लाहात हैं, 17A का मामला है, और जो रिटायरमेंट पर 2 दिसंबर का जो कट मारा गया है, इसके ऊपर जब तक हम निकलेंगे नहीं, हमें मिलेगा नहीं। हम साथ हैं, हम निकलेंगे। और मजदूर का भाई है, इसलिए हमारा साथ देना बहुत ज़रूरी है ताकि हम अपना हक़ ले सकें। बहुत मेहरबानी। मेरे का जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम रहमान बाजवा साहब, उनके साथ आए हुए दोस्त सबको वेलकम भी करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम रहमान बाजवा साहब, मेरे सदर राजा हारून साहब, शाहिद रजा पादरी साहब, और बाकी जो दोस्त ऐका से और अगीगा से आए हुए हैं, मैं उनको खुशआमदीद भी कहता हूँ। बाजवा साहब हमारे भाई भी आए हैं हमें मुबारकबाद देने के लिए, और साथ साथ ही हमें 10 तारीख फरवरी की दावत देने निकले। बाजवा साहब आप भाई हैं, हमारी भी जद्दोजहद मुलाजमीन के लिए है। तो आपका जो एक सवाल है वो बिल्कुल जायज़ है कि हम सबको इकट्ठा होना चाहिए।
نہ کہ ہم بکھر بکھر کے احتجاج کریں. یہ آپ نے ایک بات کی ہے کہ ہم سب کو اکٹھا ہونا چاہیے، تو بالکل میں اس کا حامی ہوں. میں یہ نہیں کہ ہم علیحدہ احتجاج کریں، میں پوری کوشش کروں گا. جتنے بھی میرے محترم دوست ہیں، میرے ساتھی ہیں، میں 10 تاریخ تو بہت شارٹ ٹائم ہے کیونکہ میں بھی کہ آگے ہمارا ریفرینڈم دوسرا نہ آئے، کیونکہ ہمارا RWMC کا ریفرینڈم بھی ابھی ڈیٹ ہونے آنے والا ہے. تو میں پوری کوشش کروں گا کہ جہاں پہ نجکاری ہوگی، مزدور کی فلاح بہبود ہوگی، ٹیچرز ہوں، وفاقی ملازمین ہوں، صوبائی ملازمین ہوں. راجہ مجید پہلے بھی صفحے اول رہا ہے اور آئندہ بھی صفحے اول رہے گا. صرف مجبوری مجھے اتنی سی ہے کہ میں سارے دوستوں کو کوشش ہے کہ سارے دوستوں کے ساتھ ہیں. بہت قاضی عمران صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جس مقصد کے لیے ہم یعنی عقیقہ کے دوست پنجاب ٹیچر یونین، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اپنے دوستوں میونسپل لیبر یونین کے جو ہمارے راجہ ارون صاحب ہیں، شاہد رضا پادری صاحب اور ملک ظفر صاحب، ان دوستوں کو مبارکباد دینے اور دعوت دینے کے لیے آئے تھے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پنجاب کے ہمارے میونسپل کارپوریشن کے جو TNA کے یونین سے دوست جیتے ہیں الیکشن، راجہ ارون صاحب ہیں، شاہد رضا پادری صاحب ہیں اور ظفر صاحب ہیں، کو مبارکباد دینے کے سلسلے میں حاضر ہوئے اور ساتھ ہی 10 تاریخ کی دعوت بھی باجوہ صاحب کے ساتھ دی. میں اس موقع پہ سب سے جو زیادہ ضروری بات سمجھتا ہوں کہ اپنے اساتذہ کو مخاطب کر کے جو دیگر زیادتیاں ہوئی ہیں وہ تو سب کے ساتھ ہی ہوئی ہیں. جو اس حوالے سے میں چونکہ بار بار ڈسکنیکٹ ہو رہا ہے، میں اپنے اساتذہ سے مخاطب ہوں. دیکھیں جہاں دیگر زیادتی ہوئی ہیں، پینشن ریفارمز کے حوالے سے ہوں، 17A کے حوالے سے ہوں، وہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہیں. ٹیکس کے حوالے سے اساتذہ کے ساتھ ایک خصوصی زیادتی یہ کی گئی ہے کہ جو ٹیکس میں چھوٹ تھی وہ سائنٹسٹ تھے یا ریسرچر تھے یا اساتذہ تھے. یہ ٹیکس میں چھوٹ ایک طرح سے ریاست کی طرف سے ایک اعزاز ہوتا ہے ایک معتبر طبقے کے لیے کہ اساتذہ ہمارے لیے کتنے اہم ہیں. پوری دنیا میں جتنے بھی ترقی یافتہ یا مہذب معاشرے میں وہ اساتذہ کو وہ عزت دیتے ہیں. لیکن اگر ہمارے یہ صورتحال ہو جائے کہ ہم ایک تو ٹیکس کو جو نیٹ ورک ہے اس کو بڑھاتے بڑھاتے ان طبقات سے بھی ٹیکس کی چھوٹ ختم کر دیں جو سراسر عوامی فلاح و بہبود کا کام کر رہے ہیں، جو نیشن بلڈنگ کا کام کر رہے ہیں، تو اس کے لیے میں ان اساتذہ کو بھی جو اس حوالے سے بات کر رہے ہیں مختلف فورم پہ، فیڈرل سے ہوں، وہ یونیورسٹی کے اساتذہ ہوں، ریسرچرز ہوں، سائنٹسٹ ہوں، اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے ہوں، وفاق کے ہوں یا تمام صوبوں کے ہوں، میں ان سب کی طرف سے میں باجوہ صاحب کو بھی مخاطب کر کے کہوں گا کہ اس کو بھرپور طریقے سے، چونکہ اساتذہ کی بہت بڑی تعداد ہے تو ایجنڈے میں شامل ہونا چاہیے. خاص طور پہ پہلی بات ہے کہ ٹیکس کی جو ظالمانہ شرح ہے اس کو، اور خاص طور پہ پھر اساتذہ کو جو چھوٹ حاصل تھی اس کو واپس برقرار رکھا جائے تاکہ اساتذہ کی جو پہلے بھی ایک افیلیشن رہتی تھی اور آتے تھے اس مظاہرے میں وہ اور بڑھ چڑھ کے آئے. بہت شکریہ. Finish.